चुनांचे एक यतीम बच्ची थी, तो उसका बाप तो फौत हो गया, बस एक माँ थी। तो चचा का बेटा उसका कफील था और उसका वली था, उसकी कफालत करता था। तो बच्ची जवान हुई तो अब उसकी शादी करानी थी। तो चचा के बेटे ने सोचा कि बाहर शादी कराऊंगा तो ये बाहर चली जाएगी, इसकी जो मिरास में हिस्सा है वो भी बाहर चला जाएगा, तो क्यों ना मैं इससे खुद ही शादी कर लूं, तो ये घर में काम काज भी करती रहेगी और इसका जो विरासत में हिस्सा वगैरह है वो भी मुझे मिलेगा, और ये घर की बच्ची है तो कोई इसके लिए कोई तकल्लुफ़ात, कोई इस किस्म के तकाज़े मुतालबे भी नहीं होंगे। अब बाहर से बंदा शादी करे तो ज़रा मुश्किल होता है ना, बहुत सारे तकाज़े होते हैं, लेकिन घर की बच्ची हो तो फिर उसको जैसे मर्ज़ी उस पर दबाव डालो, जैसे मर्ज़ी उसको इस्तेमाल करो, लोग ऐसे करते हैं। तो चचा के बेटे ने उससे शादी कर ली और उसको घर में बांदी बना के रखा, उससे सारे घर के काम करवाते, माँ अपना काम करवाती, बाप अपने काम करवाता, भाई अपना काम करवाता, शोहर अपने काम करवाता, और उसके साथ साथ फिर उस पर जुल्म भी करते। अगर किसी काम में थोड़ी बहुत कोताही सुस्ती हो जाती तो सारे उसको डांटते। तो गोया कि वो एक बांदी बनकर दिन में पूरे घर वालों की डांट सहती, बड़ी परेशान रहती। दुनिया में उसकी सिवाय माँ के और उसका कोई नहीं था। तो वो जुम्मा के दिन थोड़ी देर के लिए माँ के पास जाती और माँ को सारा अपना दास्तान गम सुनाती। जिस तरह बेटियाँ माँओं के पास जाती हैं तो अपना बताती हैं ना, पेके में क्या होता है, तो सारी बातें अपने माँ के साथ शेयर करती। तो माँ को दुख तो बहुत होता कि क्या करें, लेकिन माँ भी ख़ानदान में बेबस थी, कुछ कर नहीं सकती थी। वो ये समझती थी कि अगर मैं आवाज़ उठाऊंगी तो मेरे ऊपर भी मुसीबत आ जाएगी, इसका भी मसला हल नहीं होगा। तो माँ ने कहा बेटा अब क्या करें, रहना तो यही है, हम यहाँ से कहीं जा भी नहीं सकते, कोई और मर्द भी नहीं है, तो बस तुम सब्र करो, मैं भी सब्र करती हूँ। तो मिलकर माँ बेटी दोनों रो लेती। उस रोने से बेटी का कुछ गम हल्का हो जाता, तो फिर वो वापस आ जाती। पूरा हफ्ता फिर ड्यूटी करती और जुम्मे वाले दिन फिर माँ के पास जाती, अपने गम और दुख सुनाती कि इस हफ्ते ये हुआ, माँ ने ये कहा, बाप ने ये कहा, शोहर ने ये कहा, भाई ने ये कहा, नन ने ये कहा। तो माँ बेटी बैठकर फिर कुछ देर रो लेती और जो है बेटी फिर वापस आ जाती। रोने से इंसान का गम हल्का हो जाता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। रसा हो या ना हो मेरे आंसू, हमने तो अपना गम हल्का कर लिया। तो अपना गम जो है हल्का करने के लिए बेटी रो कर आ जाती। हत्ता के चलते चलते ऐसा वक्त आया कि माँ बीमार हो गई और काफ़ी शदीद बीमार हुई। बस ऐसे लगता था कि ये इसका आखिरी वक्त है। तो अब बेटी परेशान हो गई कि मेरी तो दुनिया में एक माँ ही थी, अगर वो भी फौत हो गई तो फिर मैं किसके पास जाया करूँगी और अपना गम किसको सुनाया करूँगी। तो माँ को बताया कि माँ अगर खुदा न खास्ता ऐसा हो जाता है, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में, तो फिर मैं क्या करूँगी, किसको अपने गम बताया करूँगी। तो माँ ने कहा बेटी कोई बात नहीं, तुम जुमे वाले दिन इस घर में आना और इसी जगह पर जाए नमाज बिछाना और जाए नमाज पर बैठकर अल्लाह को अपना गम सुना देना। जो गम तुम मुझे सुनाती थी, तुम अल्लाह के सामने थोड़ी देर रो लेना और रो कर फिर अपने घर वापस चली जाना, तुम्हारा गम हल्का हो जाएगा। अल्लाह की शान, वो माँ ज़्यादा बीमार हुई तो माँ का इंतकाल हो गया। अब उसके बाद फिर अगले जुमे को बेटी आई तो माँ तो घर में नहीं थी, घर खाली था। जब माएँ घर से चली जाती हैं ना तो फिर घर वीराना लगता है, जंगल लगता है, और घर की ये दीवारें इंसान को खाने को आती हैं।
اور گھر میں انسان کا دل نہیں لگتا جب ماں باپ گھر سے چلے جاتے. ساری دنیا گھر میں آ جائے لیکن انسان کو گھر میں اندھیرا ہی نظر آتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. جن کے ماں باپ زندہ ہیں وہ قدر کر لیں، ان کا دل خوش کر دے، ان کو راضی کر لیں. یہ موقع اگر ہاتھ سے چلے گئے تو پھر ہاتھ نہیں آئیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. تو بیٹی آئی، ماں تو گھر میں نہیں تھی اور بھی کوئی نہیں تھا، اکیلی. تو وہاں اس نے جائے نماز بچھائی، ایک لوٹا پانی لے کر وضو کیا اور کچھ رکعات پڑھی، نوافل پڑھے، اور اس کے بعد جائے نماز پر بیٹھ کر روتی رہی کہ میرے یہ غم، میرے یہ دکھڑے، میرے یہ مسئلے. خیر 1 گھنٹہ وہ رو کر پھر واپس چلی گئی. اگلے جمعے کو پھر اسی ٹائم وہ آئیں اور اپنے ساتھ پانی بھی لے کر آئیں اور وضو بنایا اور اسی طرح جائے نماز پر بیٹھ کر رونے لگی. گھنٹے بعد پھر واپس چلی گئی. اب ادھر گھر والوں نے دیکھا کہ یہ ہر جمعے کو وہاں جاتی ہے، ماں تو اس کی ہے نہیں، کس کے پاس جاتی ہے؟ تو گھر والوں نے منفی سوچ رکھ کر شوہر کو بدگمان کرنا شروع کیا کہ یہ ہر جمعے کو 1 گھنٹہ وہاں جاتی ہے تو پتہ نہیں کیا کرنے جاتی ہے، اس کے چال چلن اچھے نہیں لگ رہے. یعنی اس کو منفی گائیڈ کیا، بدگمان کرنے کی کوشش کی. شوہر نے کہا اچھا میں دیکھتا ہوں اس دفعہ کہ یہ کیا کرنے جاتی ہے. تو جمعہ کا دن آیا تو اس بیٹی نے پانی کا لوٹا لیا اور چپکے سے گھر سے نکل گئی. وہاں گئی، دروازہ کھولا، وضو بنایا، جائے نماز بچھائی اور کچھ نوافل پڑھے اور پھر روتی رہی. اور یہ منظر شوہر چھپ کر کہیں روشن دان سے دیکھ رہا تھا. جب اس نے اس کی آہیں دیکھی، سسکیاں دیکھی، ہچکیاں دیکھی اور اس کا تڑپنا دیکھا، رونا دیکھا تو شوہر سے رہا نہ گیا. وہ اندر چلا گیا اور اس سے پوچھا بتاؤ تم کیوں اتنا رو رہی ہو؟ تو پھر بیٹی نے کہا کہ میرے اوپر سب تشدد کرتے ہیں، سب میرے ساتھ ظلم کرتے ہیں. میرا اس دنیا میں ماں کے علاوہ کوئی نہیں تھا. میں آیا کرتی تھی، ماں کو اپنا غم سنایا کرتی تھی، غم ہلکا ہو جاتا تھا، پورا ہفتہ پھر آپ لوگوں کی باتیں سہتی تھی. لیکن ماں تو چلی گئی. ماں نے جاتے جاتے مجھے یہ وصیت کی تھی کہ بیٹا جب میں نہ ہوئی تو تم آنا اور یہاں بیٹھ کر مصلی پہ اللہ کو اپنا غم سنا کے چلی جانا. تو اب میں ہر جمعے کو آتی ہوں اور اللہ کو اپنا غم سنا کے چلی جاتی ہوں. شوہر کے دل پر اس بات نے بہت اثر کیا. اس نے اسے معافی مانگی کہ بھئی خدا کے لیے مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا ہے، بہت زیادتیاں کی ہیں، اور میرے گھر والوں نے بھی تمہارے ساتھ ظلم کیا ہے. ایسا کرتے ہیں کہ ہم اب علیحدہ رہیں گے اور جتنا خرچ آپ کو چاہیے ہوگا اتنا خرچ میں آپ کو دوں گا، ہر قسم کا لباس دوں گا، ہر قسم کے کھانے لا کے دوں گا، اور کوئی گھر کا کام بھی تم سے نہیں کرواؤں گا. میں ایک خادمہ اور نوکرانی رکھوں گا، وہ گھر کا کام کرے گی. چنانچہ میاں بیوی دونوں نے آپس میں یہ فیصلہ کر لیا اور شوہر گھر گیا جس کو گھر والے بدگمان کر رہے تھے. اللہ نے نیک اعمال کی برکت سے، صبر کی برکت سے، تقوی کی برکت سے اور اللہ سے مانگنے کی برکت سے، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ نے اس بیٹی کے حالات کو بدل دیا اور اسی ظالم شوہر کو اس کے حق میں اللہ تعالیٰ نے نرم کر دیا. میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے.